उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। इमरान की मौत, मुसन्निफ मजहर कलीम। मियामी बीच की रंगीनियां इस वक्त अपने पूरे अरूज पर थी। 14वीं रात की दिलफरेब और ठंडी चांदनी में साहिल समंदर पर दूर दूर तक फैले हुए जोड़े पूरी आज़ादी से इस रूमानी फ़ज़ा का लुत्फ़ उठाने में मसरूफ़ थे। 14वीं रात को वाकई ही मियामी बीच में बेपनाह रश होता था। साहिल समंदर से थोड़ी दूर एक खूबसूरत जोड़ा सरगोशियों में मसरूफ़ था कि अचानक नौजवान के हाथ पर बंधी हुई घड़ी में से हल्की हल्की टूं टूं की आवाज़ उभरी और नौजवान ये आवाज़ सुनते ही यूं चौंक पड़ा जैसे खूबसूरत ख्वाब देखते हुए किसी को ज़बरदस्ती झंझोड़ कर जगा दिया जाए। इसने बड़ी फुर्ती से घड़ी की विंड बटन को मखसूस अंदाज में दबा दिया और घड़ी में से निकलने वाली टूं टूं की हल्की सी आवाज़ निकलनी बंद हो गई। इस मर्तबा घड़ी के डायल पर 12 का हिस्सा मुसलसल जलने बुझने लगा। क्या हुआ डार्लिंग? इस नौजवान की साथी लड़की ने पूछा। कुछ नहीं, मुझे फौरन जाना है, नौजवान ने उठकर करीब मौजूद कपड़े पहनते हुए सर्द लहजे में जवाब दिया। मगर नौजवान लड़की ने कोहनियों के बल उठते हुए कहा। ड्यूटी इज ड्यूटी डार्लिंग, नौजवान ने कदरे सख्त लहजे में कहा और फिर उठकर तेजी से उस तरफ बढ़ने लगा जिधर कारों का पार्किंग शेड था। अरे सुनो तो, मेरी बात तो सुनो, लड़की ने चीखते हुए कहा, मगर नौजवान इस तरह तेजी से आगे बढ़ता चला गया जैसे वो कानों से बहरा हो। इसने मुड़कर भी पीछे ना देखा। चंद लम्हों बाद सुर्ख रंग की एक स्पोर्ट्स कार में बैठा तेजी से शहर की तरफ बढ़ा चला जा रहा था। उसके चेहरे पर गहरी संजीदगी छाई हुई थी और आंखों में चमक उभर आई थी। इस नौजवान का नाम राशील था। सेहतमंद और सड्डोल जिस्म का मालिक राशील कातलों की बैनुल अक़वामी तंजीम मास्टर किलर्स का अहम रुकन था। मास्टर किलर्स अपनी नौयत की एक अनोखी तंजीम थी। ये तंजीम सिर्फ 4 अफराद पर मुश्तमिल थी, मगर इसके कारनामों की धूम पूरी दुनिया में थी। इस तंजीम का काम भारी मुआवजा लेकर अहम शख्सियतों को कत्ल करना था। हुकूमतें, बैनुल अक़वामी तंजीमों या कोई भी शख्स मुकर्रर कुर्ता मुआवजा अदा करके इस तंजीम की खिदमात हासिल कर सकता था और मुआवजा हासिल करने के बाद दुनिया के किसी भी खिते में मौजूद किसी भी शख्स को, चाहे वो किसी भी हैसियत का मालिक हो, तंजीम के मेंबरान कत्ल करने का बेड़ा उठाते। वो आज तक इस तंजीम को नाकामी का मुना देखना पड़ा था। इस तंजीम के हाथों बेशुमार अफराद कत्ल हुए थे, जिनमें हुकूमतों के सरबराह से लेकर आम ताजिर तक शामिल थे। राशील समेत तंजीम के चारों मेंबर अपने अपने अंदाज में कत्ल करने में इस कदर महारत रखते थे कि उनका शिकार किसी भी सूरत में उनके हाथों से ना बच सकता था। तंजीम का हेडक्वार्टर एक्रीमिया के दारुल हुकूमत नाराक में था और ये चारों कातिल काम ख़त्म करके यहीं इकट्ठे होते। काम हासिल करने का काम सिर्फ एक मेंबर एल्ब्रेट के जिम्मा था, जिसका बिजनेस बिज़ाहिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का था। एल्ब्रेट काम हासिल करने के बाद बाकी तीनों मेंबर्स को हेडक्वार्टर में कॉल कर लेता और फिर मतलूबा शिकार के मुतालिक तफसीलात तमाम मेंबर्स को बताती जाती और वो चारों अपने शिकार के खात्मे के लिए अपने अपने तौर पर निकल खड़े होते। तफसीलात वसूल करने के बाद उनका आपस में राब्ता ख़त्म हो जाता और जब उनका काम पूरा हो जाता तो वो चारों हेडक्वार्टर वापस पहुंच जाते। टारगेट इन चारों में से किसी के हाथों भी शिकार हो सकता था और जैसे ही काम मुकम्मल हो जाता बाकी मेंबर्स भी अपने अपने प्लान छोड़कर वापस आ जाते। मुआवजे का 3/4 हिस्सा पहले तकसीम कर लिया जाता, जबकि 1/4 हिस्सा इस मेंबर को मिलता था जिसके हाथों शिकार का अंजाम को पहुंचता था। राशील कार चलाते हुए सोच रहा था कि इस बार ना जाने उसके हाथों मरने वाला कौन है। मखसूस कॉल मिलते ही वो समझ गया था कि एल्ब्रेट ने अपना काम हासिल कर लिया है और अब उनके काम करने का वक्त आ गया है और ये इन चारों का असूल था कि वो काम मिलते ही अपने तमाम प्रोग्राम यकलक छोड़कर काम को सरअंजाम देने के लिए निकल खड़े होते। इस मामले में मामूली सा तवक्कुफ की उनकी तंजीम के असूल के खिलाफ था। यही वजह थी कि मखसूस कॉल मिलते ही राशील मियामी बीच से यूं निकल खड़ा हुआ था जैसे वो गोश्त पोश्त के इंसान की बजाय कोई रोबोट हो जिसका काम ही हुक्म की तामील हो। थोड़ी देर बाद राशील की कार शहर की सबसे बड़ी सड़क पर पहुंच गई। इस इलाके में रात को भी दिन का सा समा मालूम होता था। तमाम रात सड़कों पर चहल पहल रहती और इस सड़क पर वाकई बेशुमार नाइट क्लब, बार और रेस्टोरेंट सारी रात तफरीह करने वालों से खचाखच भरे रहते थे। राशील ने ब्लू मून नाइट क्लब की पार्किंग में कार रोकी और फिर वो बड़े एतमीनान से बाहर निकल आया। उसने कार लॉक की और फिर नाइट क्लब के मेन गेट की तरफ बढ़ता चला गया। क्लब के मेन गेट के सामने एक तवील बरामदा था। राशील मेन गेट में दाखिल होने की बजाय बरामदे में दाएं तरफ बढ़ता चला गया। बरामदे के आखिर में एक दरवाजे पर वो रुक गया। दरवाजे पर स्पेशल कार्ड रूम का छोटा सा बोर्ड लटक रहा था। स्पेशल कार्ड रूम ही दरअसल उनका हेडक्वार्टर था।
ब्लू मून नाइट क्लब की मालिका मैडम बर्था मास्टर किलर्स की रुकन थी और बेज़ाहिर मोटी भद्दी और अकल से पैदल नजर आने वाली मैडम बर्था इंतहाई खौफनाक कातिला थी। वो इंतहाई ठंडे मिजाज की औरत थी और कत्ल करने के लिए ऐसी खूबसूरत प्लानिंग करती थी कि शिकार कत्ल होने पर मजबूर हो जाता था। मैडम बर्था का रिकॉर्ड बेहद शानदार था। उसके हाथों अब तक बेशुमार अहम शख्सियतें कत्ल हो चुकी थी। राशेल ने जैसे ही स्पेशल कार्ड रूम के दरवाजे को धकेला, दरवाजा खुलता चला गया। ये एक छोटा सा कमरा था जिनके दरमियान एक काफी बड़ी मेज मौजूद थी जिसके गिर्द 4 कुर्सियां रखी हुई थी। मेज पर मुख्तलिफ किस्म के कीमती ताशों की गड्डियां बड़े करीने से रखी हुई थी। कमरा साउंड प्रूफ था। दरवाजे के अंदर की तरफ एक मखसूस किस्म का लॉक था। इस लॉक को लगाने के बाद दरवाजा बगैर इस लॉक को खोले किसी तरह भी नहीं खुल सकता था। मैडम बर्था आमतौर पर इस कार्ड रूम को इस्तेमाल में ना लाती थी, मगर जब इंतहाई अहम शख्सियात ताश खेलने इकट्ठी होती तो उस कमरे को इस्तेमाल में लाया जाता था या फिर मास्टर किलर मीटिंग के लिए उसे इस्तेमाल करते थे। राशिल जैसे ही अंदर दाखिल हुआ, उससे सामने मेज के पीछे मैडम बर्था बैठी हुई नजर आई। उसके हाथ में ताश के पत्ते थे और वो बड़े इन्हिमाक से उन्हें मेज पर रखकर सिंगल रिमी गेम खेलने में मसरूफ थी। मैडम बर्था ने एक नजर राशेल पर डाली और फिर अपने खेल में मुनहमिक हो गई। राशेल ने एक कुर्सी खींची और बड़े मुतमईन अंदाज में इसमें बैठ गया। उसने भी ताश की एक गड्डी उठाई और पत्तों से खेलना शुरू कर दिया। चंद लम्हों बाद दरवाजा खुला और एक दियो नमा हबशी अंदर दाखिल हुआ। ये जवाना था, मास्टर किलर्स का तीसरा रुकन। दियो जैसे कद के साथ पहाड़ जैसा जिस्म और जिस्म में कुव्वत जैसे ठोस ठोस कर कुदरत ने भर दी हो। बड़े बड़े हाथों पैरों वाला जवाना बेपनाह ताकतवर था। उसका एक थप्पड़ जंगली हाथी की गर्दन तोड़ सकता था। इंतहाई वहशी, जालिम और सफाक फितरत आदमी था। कत्ल इसका महबूब मशगला था। राशिल जानता था कि मास्टर किलर्स के पास जब काम ना होता तब भी जवाना कत्ल करने से बाज ना आता था। उसे इंसानी खून बहाकर और लोगों को तड़पते देखकर दिली मुसरत होती। इंतहाई हद चमट और वहशी था। जरा जरा सी बात पर इश्तियाल में आ जाता था और बाजुका तफरीहन भी लोगों को कत्ल कर देता था। वो ज्यादा लंबी चौड़ी प्लानिंग करने का आदी ना था, बल्कि बराह रास्त ही शिकार पर झपट पड़ना उसका मामूल था। हेलो पार्टनर्स, जवाना ने सफेद दांतों का मुजाहिरा करते हुए कहा। हेलो, राशेल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जबकि मैडम बर्था खामोश बैठी रही। जवाना ने भी कुर्सी संभाल ली। क्या हाल है जवाना, कैसा जा रहा है तुम्हारा काम? राशेल ने पूछा। मजा नहीं आ रहा, कोई अच्छा शिकार नहीं मिला। मैं अपने तौर पर बड़े मोहतात अंदाज में शिकार को थप्पड़ मारता हूँ ताकि कुछ देर तड़पता रहे, मगर अब चिड़िया के बच्चे पैदा होते हैं कि हल्का सा थप्पड़ खाते ही बगैर आवाज़ निकाले ढेर हो जाते हैं और तबीयत जल कर रह जाती है, जवाना ने जवाब देते हुए कहा। इससे पहले कि राशेल को जवाब देता, दरवाज़ा एक बार फिर खुला और एल्ब्रेट हाथ में बैग उठाए अंदर दाखिल हुआ। एल्ब्रेट एक आम जिसामत का अधीर उम्र आदमी था और अपने लिबास और चाल ढाल से एक आम कारोबारी लगता था, मगर राशिल जानता था कि उसका जहन मक्कारी और अय्यारी में यकता है। वो आतिशी असले के इस्तेमाल का माहिर था और ख़ास तौर पर डायनामाइट फिटिंग में इसका जवाब नहीं था। उसने अपने घर की तहखाने में एक लेबॉर्ट्री बनाई हुई थी जहां वो अजीबो गरीब साख्त के बम और इसी किस्म की देकर चीज़ें बनाने के तजुर्बे करता रहता था। आम लोग उसे बारूद का जादूगर कहते थे। ऐसे ऐसे शोबते दिखाता था कि लोग हैरान रह जाते थे। ये मास्टर किलर का चौथा रुकन था और काम हासिल करने और मुआवजा वसूल करने का काम भी इसी के ज़िम्मे था। उसने कमरे में दाखिल होते ही दरवाजे को मखसूस अंदाज में लॉक लगा दिया और फिर तेज तेज कदम उठाता मैडम बर्था के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गया। उसके आते ही मैडम बर्था ने भी हाथ में पकड़े हुए ताश एक तरफ फेंक दी और चौकन्नी होकर बैठ गई। राशिल और जवाना भी इश्तियाक भरी नजरों से एल्ब्रेट को देख रहे थे। दोस्तों, मैंने एक इंतहाई आसान काम इंतहाई भारी मुआवजे पर हासिल किया है, एल्ब्रेट ने कुर्सी पर बैठते हुए उससे मुखातिब होकर कहा। इंतहाई आसान काम से तुम्हारा क्या मतलब है? राशिल ने पूछा। मुल्क पाक एशिया के मुतल्लिक तो आपने सुना होगा। बरे आज़म एशिया का एक तरक्की पजीर मुल्क है। मगरबी दुनिया के नुक्ताए नज़र से उसे पसमानदा ही कहा जा सकता है। इस मुल्क में एक अहमक और मस्खरा सा नौजवान रहता है जिसका नाम अली इमरान है। इस बार वो हमारा शिकार है, एल्बर्ट ने तफसील बताते हुए कहा। अहमक और मस्खरा सा नौजवान, मगर क्या वो इतनी ही अहम शख्सियत है कि उसे मास्टर किलर्स के जरिए ख़त्म कराना ज़रूरी समझा गया? मैडम बर्था ने कुछ सोचते हुए कहा। हमें से कोई मतलब नहीं वो कोई अहम शख्सियत है या नहीं, हमें तो अपने मुआवजे से मतलब है। और आप हैरान होंगे कि इस अहमक नौजवान के कत्ल के लिए हमें 80 लाख डॉलर की पेशकश हुई है, एल्ब्रेट ने मुस्कुराते हुए कहा। उसका अंदाज ऐसा था जैसे उसे अपने कारनामे पर फख्र हो कि उसने एक आम आदमी के कत्ल के लिए इतना ज़्यादा मुआवजा हासिल कर लिया।
$80 लाख! اتنی بڑی رقم کا ذکر سنتے ہی سارے ممبر ہوشیار ہو کر بیٹھ گئے۔ ان کی آنکھوں میں چمک ابھر آئی۔ مگر اتنا بڑا معاوضہ تو عام طور پر کسی ملک کے سربراہ کے لیے دیا جاتا ہے، راشد نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ ہاں، عام طور پر ایسا ہی ہوتا ہے، مگر یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ جو پارٹی عمران کو قتل کرانا چاہتی ہے وہ اس سے بے حد خوف زدہ ہے۔ اس کی نظروں میں یہ شخص ناقابل تسخیر ہے، اس لیے اس نے شروع ہی سے اتنا بھاری معاوضے کی پیشکش کی ہے تاکہ ہم اس کام کو ہاتھ میں لینے سے انکار نہ کرتے۔ البرٹ نے جواب دیا۔ اوہ، اس کا مطلب ہے کہ یہ آسان شکار ثابت نہ ہوگا، میڈم برتھا نے جواب دیا۔ ایسی کوئی بات نہیں میڈم، ماسٹر کلرز کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے۔ ماسٹر کلرز کا ریکارڈ شاندار ہے اور اس نے ایسے لوگوں کو قتل کیا ہے جن کی قتل کا کوئی شخص تصور بھی نہ کر سکتا تھا۔ پھر یہ تو ایک عام سا آدمی ہے، البرٹ نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ چلو ٹھیک ہے، تم تفصیلات بتاؤ، راشل نے کہا، اور البرٹ نے جھک کر بیگ کھولا اور اس میں سے 3 تصویریں نکال کر ایک تصویر ان تینوں کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ یہ ہمارے شکار کی تصویر ہے، اس کا نام علی عمران ہے، پاکیشیا کے دارالحکومت میں رہتا ہے، پتہ کنگ روڈ، فلیٹ نمبر 200 ہے۔ فلیٹ میں ایک باورچی کے ساتھ رہتا ہے، غیر شادی شدہ ہے، بظاہر احمق اور مسخرہ سا نوجوان ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ کبھی کبھی اس ملک کی سیکرٹ سروس کے لیے بھی کام کرتا ہے۔ اس ملک کی انٹیلیجنس کے سپریڈنٹ فیاض کا دوست ہے۔ اس کا باپ انٹیلیجنس کا ڈائریکٹر جنرل ہے، مگر اس کا احمقانہ حرکتوں کی وجہ سے اس نے اسے گھر سے نکالا ہوا ہے۔ کام دینے والی پارٹی کے مطابق یہ انتہائی سنگ دل اور شفاق آدمی ہے، انتہائی عیارانہ ذہن کا مالک ہے۔ بظاہر اس کی حرکتیں احمقانہ لگتی ہیں، مگر جب ان کے نتائج سامنے آتے ہیں تو ان کا نتیجہ بے حد خوفناک ہوتا ہے۔ ہمیں اس آدمی کو قتل کرنا ہے، البرٹ نے اپنی تقریر ختم کرتے ہوئے کہا۔ وہ تینوں البرٹ کی تقریر سننے کے دوران تصویر کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ یہ ایک ہی تصویر کی 3 کاپیاں تھیں۔ تصویر میں ایک خوبصورت سا نوجوان مختلف رنگوں کا بڑا بے ڈھبا سا لباس پہنے کسی ہوٹل کے مین گیٹ سے نکل رہا تھا، چہرے پر حماقت جیسے ثبت ہو کر رہ گئی تھی۔ تصویر میں وہ قطعاً ایک بے ضرر اور احمق سا نوجوان نظر آتا تھا۔ کہ اس پارٹی نے بتایا ہے کہ وہ اتنا بھاری معاوضہ اس عام سے نوجوان کو قتل کرنے کے لیے کیوں دے رہی ہے؟ میڈم برتھا نے پوچھا۔ میں نے معلوم کیا تھا میڈم، یہ پارٹی مجرموں کی ایک بین الاقوامی تنظیم ہے، اس کے اپنے پیشہ ور قاتل موجود ہیں، مگر بقول اس پارٹی کے جب وہ ایک مشن پر پاکیشیا پہنچی تو اسی عمران کی وجہ سے شکست کھا گئی۔ تنظیم کے کئی اہم افراد اسی عمران کے ہاتھوں قتل ہو گئے اور باقی گرفتار ہو گئے۔ تنظیم اپنے مشن میں بری طرح ناکام رہی، البتہ اس کا سربراہ کسی نہ کسی طرح اپنی جان بچا کر اس ملک سے بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس نے واپس آ کر تنظیم کی داغ بیل ڈالی، اور چونکہ اس کا مشن انتہائی اہم ہے اور اسے اس مشن کی کامیابی سے کروڑوں ڈالر کا فائدہ پہنچنے کا امکان ہے، اس لیے اس نے فیصلہ کیا ہے کہ دوبارہ مشن پر جانے سے پہلے اس کانٹے کو صاف کر دیا جائے، اور چونکہ وہ خود اس سے بری طرح خوفزدہ ہے اس لیے اس نے ہماری خدمات حاصل کی ہیں کہ ہم اس شخص کو قتل کر کے اس کا راستہ صاف کر دیں اور پھر وہ اطمینان سے اپنے مشن کو مکمل کر سکے۔ البرٹ نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، بعض مجرم خواہ مروب ہو جاتے ہیں، مجھے یقین ہے کہ اگر میں نے اس کے سر پر انگلی مار دوں تو اس کے سر میں سوراخ ہو جائے، جوانا نے دانت نکالتے ہوئے کہا، اور باقی سب اس کی بات پر مسکرا دیے۔ پھر کیا خیال ہے، سودا منظور ہے؟ البرٹ نے ان تینوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ بالکل منظور ہے، ان تینوں نے بیک آواز جواب دیا، اور البرٹ کے چہرے پر بے اختیار مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اس نے کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالا اور 3 بیرر چیک نکال کر سامنے رکھ دیے۔ ہر چیک پر $15 لاکھ کا تھا اور بینک کی طرف سے جاری کیے گئے تھے۔ یہ اپنا چیک لیجئے اور اپنے نام اس میں درج کر کے کیش کروا لیجئے۔ البرٹ نے ایک چیک ان تینوں کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ ان تینوں نے چیکوں پر ایک نظر ڈالی اور پھر جیبوں میں ڈال لیا۔ اب ہماری ملاقات کام کے انجام پر یہی ہوگی، اور اب باقی $20 لاکھ اس ممبرز کے ہوں گے جو ان نوجوانوں کا خاتمہ کرے گا۔ اصول کے مطابق $20 لاکھ بینک میں جمع کرا دیے گئے ہیں۔ اوکے، گڈ لک فار آل، البرٹ نے بیگ اٹھاتے ہوئے کہا، اور پھر سب سے پہلے البرٹ باہر کیا۔ اس کے چند لمحوں بعد جوانا بھی جھومتا ہوا باہر چلا گیا۔ اوکے میڈم، وش یو گڈ لک، راشل نے آخر میں اٹھتے ہوئے کہا۔ فار یو آلسو، میڈم نے مسکراتے ہوئے کہا، اور راشل اپنا سر ہلاتا ہوا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ اب وہ جلد از جلد پاکیشیا پہنچ کر اس نوجوان کا خاتمہ کرنا چاہتا تھا تاکہ $15 لاکھ کے ساتھ $20 لاکھ مزید بھی حاصل کر سکے۔ عمران آج کل فارغ تھا، اس لیے سوائے آوارہ گردی کے اس کے پاس اور کوئی کام نہ تھا۔ بس وہ صبح ناشتہ کر کے نکلتا اور پھر رات گئے ہی فلیٹ پر اس کی واپسی ہوتی تھی۔ سلیمان پچھلے 1 ہفتے سے اپنے آبائی گاؤں گیا ہوا تھا کیونکہ اس کا والد بیمار تھا اور گاؤں سے ایک آدمی خاص طور پر اسے بلانے آیا تھا۔ چنانچہ سلیمان کے جانے پر عمران نے جوزف کو فلیٹ پر بلا لیا تھا۔
और जोसेफ चुनचुनाना हाउस की चौकीदारी करते करते तंग आ चुका था। फ्लैट पर आने पर बेहद खुश था। सुबह इमरान का नाश्ता वो खुद ही तैयार करता और इमरान के जाने के बाद वो अलमारी से शराब की बोतलें निकालता और फिर सारा दिन अफ्रीकी म्यूजिक सुनने और शराब पीने में गुजार देता। दोपहर और रात का खाना उस लिए नज़दीकी होटल से आ जाता था। चनाचा वो मगन था। कम अज कम रात को तो इमरान का साथ रहता था और इन दोनों की खूब चोंचें लड़ती रहती थी। आज भी इमरान नाश्ता करते ही फ्लैट से बाहर निकल गया और जोसेफ ने इमरान के जाने के बाद नहायत इत्मीनान से भरपूर किस्म का नाश्ता किया और फिर अलमारी में से शराब की बोतलें निकालकर ड्राइंग रूम की मेज़ पर सजा दी। उसके बाद उसने टेप रिकॉर्डर पर खास अफ्रीकी धुन पर मुश्तमिल केसर लगाया और सोफे पर इत्मीनान से पैर फैलाकर म्यूजिक सुनने और शराब के बड़े बड़े घूंट भरने में मसरूफ हो गया। अफ्रीकी सांसों पर मुश्तमिल मखसूस धुन ने उसे तस्वुर में अफ्रीका के घने जंगलों में पहुंचा दिया, जहां वो खौफनाक शेरों और ग्रांडेल हाथियों का शिकार करने के तस्वुर में लुत्फ लेने लगा। इस तस्वुर में गर्क था कि अचानक फ्लैट का बैरूनी दरवाजा एक धमाके से खुला और जोसेफ ने झुंझुलाकर आंखें खोलकर दरवाजे की तरफ देखा। दूसरे लम्हे वो बुरी तरह चौंक पड़ा, क्योंकि दरवाजे पर एक ग्रांडेल हबशी खड़ा बड़ी कीनातोस नजरों से जोसेफ को देख रहा था। जोसेफ ने हाथ में पकड़ी हुई बोतल मेज पर रखी और फिर सीधा होकर बैठ गया। वह हैरत से दरवाजे पर खड़े इस साद हबशी को देख रहा था, जो कदोकामत में जोसेफ से 1.5 गुना ज्यादा था। हालांकि जोसेफ खासा ग्रांडेल था, मगर आने वाला कदोकामत में इससे कहीं बाहर था। और जोसेफ ने एक नजर में ही देख लिया कि आने वाला अफ्रीका के घने जंगलों में रहने वाले कबीले शामूल की नस्ल से ताल्लुक रखता है। ये कबीला अपनी ताकत, दहशत, सालिम और सफाकी के लिहाज से पूरे अफ्रीका में मशहूर था। और अब ये इत्फाक था कि जोसेफ जिस कबीले से ताल्लुक रखता था, इस कबीले की शमाओली कबीले से खानदानी दुश्मनी चली आ रही थी। ओह, तुम शमओली हो और यहाँ, जोसेफ ने बड़बड़ाते हुए कहा। उसकी आंखों में एक पूरी इसरार सी चमक उभर आई। बंद करो ये म्यूजिक। आने वाले हबशी अचानक धाड़ा और जोसेफ ने भी इख्तियार हाथ बढ़ाकर टेप रिकॉर्डर का बटन ऑफ कर दिया। कमरे में यकदम खामोशी छा गई। अली इमरान यही रहता है, हबशी ने धाड़ते हुए कहा। इसके लहजे में अजीब सा उखड़पन था। हाँ, बॉस का यही फ्लैट है, मगर तुम कौन हो, यहाँ क्यों आए हो? तुम जानते नहीं कि यहाँ जोसेफ दी ग्रेट रहता है, शमोली कबीले के दुश्मन कबीले जाकू हामा का प्रिंस जोसेफ। जोसेफ ने इससे भी ज्यादा उखड़े लहजे में जवाब देते हुए कहा, मैं किसी शमोली मबोली को नहीं जानता मिस्टर, मुझे अली इमरान से मिलना है। वो कहाँ है? आने वाले हबशी ने इसी तरह उखड़े लहजे में कहा। ओह, तुम अपने कबीले को नहीं जानते? हैरत है। बहरहाल तुम्हें क्या काम है? जोसेफ ने इस बार कदरे नरम लहजे में कहा। मैं उसकी गर्दन तोड़ना चाहता हूँ, समझे? हबशी ने दोनों हाथों से इशारा करते हुए कहा। क्या तुम क्या कह रहे हो? बॉस की गर्दन तोड़ना चाहते हो? तुम अफ्रीका के बुज़दिल चूहे जोसेफ दी ग्रेट के सामने ऐसे अल्फाज कह रहे हो? जोसेफ ने अचानक उछलकर खड़े होते हुए कहा। इसका चेहरा गुस्से से मजीद स्याह पड़ गया था। ओह, तुम मुझे बुज़दिल चूहा कह रहे हो? यानी जवाना को, जिसका नाम सुनते ही पूरी दुनिया पर मौत की दहशत छा जाती है। हबशी ने इंतहाई भयानक लहजे में कहा। मौत की दहशत तुम जैसे गुलाम भला क्या फैलाएंगे? मैं तुम्हें आखिरी बार वार्निंग दे रहा हूं कि खामोशी से वापस चले जाओ, वरना जानते हो मैं तुम्हारी खोपड़ी तोड़कर तुम्हारे हाथों में रख देने की ताकत रखता हूं, जोसेफ ने इंतहाई गुस्सेले लहजे में कहा। और फिर इससे पहले कि जोसेफ की बात मुकम्मल होती, जवाना ने पूरी कुव्वत से दरमियान में पड़ी हुई मेज को लात मारी और मेज अपने ऊपर रखी हुई शराब की बोतलें समेत उड़ती हुई साइड की दीवार से जा टकराई और इसके साथ ही जवाना 2 कदम आगे बढ़ाया। उसकी आंखों में गुस्से और वहशत के जैसे सैकड़ों चिराग जल उठे थे, मगर दूसरा लम्हा इस पर काफी भारी पड़ा था, क्योंकि जोसेफ का हाथ बिजली की सी तेजी से घूमा। उसका मखसूस राइट हक पूरी कुव्वत से जवाना के जबड़े पर पड़ा और जवाना लड़खड़ा कर पहलू के बल झुक गया। जोसेफ ने बड़ी फुर्ती से लेफ्ट हुक मारने की कोशिश की, मगर जवाना ने बिजली की सी तेजी से हाथ ऊपर करके उसका वार अपने बाजू पर रोक दिया और उसी लम्हे उसका दायां मुक्का पूरी कुव्वत से जोसेफ के पेट पर पड़ा और जोसेफ किसी स्प्रिंग की तरह उड़ता हुआ पिछली दीवार से जा टकराया और फिर सोफे के ऊपर आ गिरा। जवाना के जिस्म में बेपनाह कुव्वत थी। फिर इससे पहले कि जोसेफ संभलता, जवाना ने दोनों हाथ बढ़ाकर उसे यूं सर के ऊपर उठा लिया जैसे जोसेफ का वजन चंद पाउंड से ज्यादा ना हो। तुम और जवाना पर वार करो, जवाना ने चीखते हुए कहा और फिर उसने पूरी कुव्वत से जोसेफ को फर्श पर पटक दिया, मगर नीचे गिरते वक्त जोसेफ की दोनों टांगे हरकत में आई और जवाना की गर्दन की गिर्द ऑक्टोपस की तरह लिपट गई। इसका नतीजा ये हुआ कि जोसेफ के साथ जवाना भी खींचता हुआ जमीन पर आ गिरा। इसी में जोसेफ उछलकर खड़ा हो गया। फिर इसकी भरपूर लात उठने की कोशिश करते हुए जवाना की पसलियों पर पूरी कुव्वत से पड़ी और जवाना के हलक से सुस्कारी सी निकल गई।
जोसेफ ने दूसरी बार लात घुमाई, मगर इस बार जवाना तेजी से पहलू बदल किया और जोसेफ की लात हवा ही में घूम गई। फिर वो धड़ाम से मुंह के बल जमीन पर गिरा, क्योंकि जवाना ने लेटे ही लेटे उसकी पुश्त पर लात जमा दी थी। जोसेफ ने नीचे गिरते ही तेजी से उठना चाहा, मगर जवाना उछलकर इसके ऊपर आ गिरा। फिर उसके दोनों हाथ जोसेफ की गर्दन के गिर्द लिपट गए। जोसेफ को एक लम्हे के लिए यूं महसूस हुआ जैसे उसकी गर्दन लोहे के शिकंजे में फंस गई हो, मगर वो माहिर लड़ाका था और इमरान ने इसकी तरबियत पर बेपनाह मेहनत की थी, इसलिए उसने पूरी कुव्वत से अपना सर पीछे की तरफ झटका और दूसरे लम्हे उसकी गर्दन पर जवाना की गिरफ्त ढीली पड़ गई। जोसेफ का सर पूरी कुव्वत से जवाना की नाक से टकराया था और जवाना को यूं महसूस हुआ जैसे उसकी नाक की हड्डी टूट गई हो। और फिर जोसेफ ने पूरी कुव्वत लगाकर उसे साइड में हटा दिया। फिर खुद भी पहलू बदलकर उसके ऊपर चढ़ गया, मगर इससे पहले कि उसके हाथ जवाना की गर्दन पर झूमते, जवाना ने बिजली की सी तेजी से दोनों घुटने सुकेड़े और जोसेफ की किसी गेंद की तरह उछलकर सामने की दीवार से जा टकराया। जोसेफ नीचे गिरते ही फुर्ती से उठा और उसी लम्हे जवाना भी उछलकर खड़ा हो गया। अब वो दोनों फिर एक बार आमने सामने थे। दोनों के चेहरे गुस्से और वहशत की शिद्दत से बिगड़े हुए थे। मैं तुम्हारा खून पी जाऊंगा, जवाना ने दांत भींचते हुए इंतहाई गुस्सेले लहजे में कहा। अभी तुमने जोसेफ की ग्रेड के हाथ नहीं देखे बुज़दिल चूहे, जोसेफ ने भी फुनकारते हुए कहा। और फिर वो दोनों तेजी से आगे बढ़े और दो पहाड़ों की तरह आपस में टकरा गए। जवाना ने दोनों हाथों से जोसेफ की पसलियों पर वार किए, जबकि जोसेफ ने पूरी कुव्वत से अपना घुटना जवाना की दोनों टांगों के दरमियान मार दिया। दोनों वार ही खौफनाक साबित हुए और वो दोनों ही लड़खड़ाकर पीछे हटे। जोसेफ को यूं महसूस हुआ जैसे उसकी पसलियां टूटकर रेजा रेजा हो गई हों, जबकि जवाना पीछे हटते ही रकू के बल झुकता चला गया। फिर जोसेफ ने ही हिम्मत की थी, उसने झपट कर करीब पड़ी हुई कुर्सी उठाई और पूरी कुव्वत से झुके हुए जवाना के सर पर रसीद कर दी और जवाना झटका खाकर नीचे फर्श पर जा गिरा। कुर्सी उसके सर पर लगकर टूट गई थी। जोसेफ ने टूटी हुई कुर्सी की एक तरफ फेंकी और पूरी कुव्वत से उछलकर घुटना जवाना की गर्दन की पुश्त पर मारा, मगर उसी लम्हे जवाना ने सर को झटक दिया और जोसेफ उछलकर सोफे पर जा गिरा। हैं, ये क्या हो रहा है? अचानक इमरान की आवाज़ सुनाई दी और जोसेफ को यूं महसूस हुआ जैसे उसके जिस्म में बिजली का करंट दौड़ गया हो। वो छलांग लगाकर सोफे से उतरा, उसकी लात पूरी कुव्वत से उठने की कोशिश करते हुए जवाना के पहलू पर पड़ी और फिर उसने दूसरी बार लात घुमाने का इरादा किया ही था कि इमरान ने अचानक दोनों हाथों से धक्का देकर उसे एक तरफ कर दिया। क्या कर रहे हो जोसेफ, और ये कौन है? इमरान ने गुस्सेले लहजे में पूछा। ये बुज़दिल चूहा है बॉस, आपकी गर्दन तोड़ने आया था, जोसेफ ने हाँफते हुए कहा। उसी लम्हे जवाना उछलकर खड़ा हो गया। उसकी कीना तोड़ नजरें इमरान पर जम गई। तुम अली इमरान हो? जवाना ने फुनकारते हुए पूछा। इसके लहजे से ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो जोसेफ से इतनी लड़ाई लड़ने के बावजूद बिल्कुल ताज़ा दम हो। शायद शिकार को सामने देखकर उसकी ये हालत हुई थी। हाँ, मेरा नाम अली इमरान है, मगर तुम कौन हो? इमरान ने बड़े संजीदा लहजे में पूछा। हा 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 हा, अब मैं कामयाब हो जाऊंगा, ये शिकार भी मेरे ही हाथों अंजाम को पहुंचेगा, जवाना ने अचानक वहशत अंगेज लहजे में कहका लगाते हुए कहा। फिर इसका हाथ बिजली की सी तेजी से घूम गया, मगर इमरान भरा इस तरह कहाँ काबू में आता था। वो इससे ज्यादा तेजी से कुन्नी काट गया और जवाना का हाथ फिजा में लहराता रह गया। क्योंकि उसने थप्पड़ मारने में पूरी कुव्वत इस्तेमाल की थी, इसलिए वार खाली चाहते ही वो बेख्तियार सारे जिस्म से घूम गया और इसी लम्हे इमरान की लात पूरी कुव्वत से जवाना की पुश्त पर पड़ी और जवाना उछलकर मुंह के बल सामने रखे हुए सोफे पर गिरा। फिर इससे पहले कि वो उठकर सीधा होता, इमरान तेजी से आगे बढ़ा। उसने खड़ी हथेली का वार इंतहाई कुव्वत से जवाना की गर्दन की पुश्त पर मारा और जवाना पहलू के बल सोफे से लड़क कर जमीन पर जा गिरा। फिर इमरान ने उसे संभलने का मौका ही ना दिया। उसकी दोनों टांगें मशीन की सी तेजी से चलने लगी और कमरे में जवाना के हलक से चीखें निकलने लगी। उसने दोनों हाथ लहराकर इमरान की टांगें पकड़ने की कोशिश की, मगर इमरान तो बिजली का बना हुआ था। चंद ही लम्हों में जवाना जैसा ग्रांडेल आदमी बेपनाह जरबात की ताब न लाकर होश की सरहदों से दूर निकल गया। उसकी नाक और मुंह से खून बहने लगा। इमरान ने जैसे ही महसूस किया कि वो बेहोश हो गया है, उसने अपने आप को रोक लिया। ये कौन है जोसेफ? इमरान के लहजे पर बेपनाह संजीदगी थी। वो बस इत्तेफाक से ही वापस फ्लैट आ गया था, वरना इसका इरादा ना था। मगर अचानक होटल में बैठे बैठे उसके जहन पर बेजादियत सी सवार हो गई। उसने फ्लैट वापस जाकर सोने का इरादा कर लिया था, मगर यहाँ आते ही इस ग्रांडेल हबशी से टकराव हो गया। मालूम नहीं बॉस, ये तो ये शमोली कबीले का आदमी लगता है, मगर इसका लहजा बता रहा है कि ये कई सालों से मुहज़्ज़ब दुनिया में रह रहा है। अपना नाम जवाना बता रहा था। उसने आते ही आपके मुतल्लिक पूछा और फिर मुझसे उलझ पड़ा। कमबख्त ने पसलियां तोड़ दी हैं, जोसेफ ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। वो अपनी पसलियों पर हाथ रखे खड़ा था।
فرسٹ ایڈ باکس اسٹور میں پڑا ہے، وہ اٹھا لاؤ اور اپنی بینڈیج کرو، عمران نے جوزف کی حالت دیکھتے ہوئے کہا، اور جوزف جیسے اس حکم کا ہی منتظر تھا وہ تیزی سے چلتا ہوا اسٹور کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ عمران نے ایک نظر بے ہوش پڑے ہوئے جوانہ کی طرف دیکھا۔ اس نے محسوس کیا کہ جوانہ میں بے پناہ قوت موجود ہے اور یہ عام آدمی کی نسبت بہت جلد ہوش میں آ جائے گا، اس لیے اس نے فوری طور پر اسے طویل بے ہوشی کا انجیکشن لگانے کا فیصلہ کیا تاکہ اسے اطمینان سے دانش منزل پہنچا دیا جا سکے اور پھر وہاں جا کر اس سے پوچھ گچھ کی جا سکے کہ وہ آخر کس مقصد کے تحت عمران کو قتل کرنے کے لیے آیا تھا۔ یہ فیصلہ کرتے ہی عمران تیزی سے اندرونی کمرے کی طرف بڑھا تاکہ وہاں سے بے ہوشی والا انجیکشن تیار کر کے لا سکے۔ اس نے پھرتی سے الماری کھولی اور پھر انجیکشن تیار کرنے میں مصروف ہو گیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد انجیکشن تیار کر کے وہ واپس ڈرائنگ روم میں آیا تو بری طرح چونک پڑا کیونکہ جوانہ غائب تھا۔ عمران تیزی سے فلیٹ کے دروازے کی طرف لپکا مگر جوانہ کا کہیں پتہ نہ تھا۔ اسے شاید عمران کی توقع سے پہلے ہی ہوش آ گیا تھا اور پھر ظاہر ہے اپنی حالت کی وجہ سے اس نے وہاں سے بھاگنے میں ہی عافیت سمجھی۔ جوزف، عمران نے جوزف کو آواز دی۔ یس باس، جوزف نے چند لمحوں میں کمرے میں آتے ہوئے کہا۔ وہ تمہارا بھائی بند تو بھاگ گیا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ میرا بھائی بند کیوں ہونے لگا؟ وہ شمولی قبیلے کا ہے اور میں قبیلے کا دشمن ہے، جوزف نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ اچھا ایسا کرو کہ تم فوراً یہاں سے رانا ہاؤس شفٹ ہو جاؤ، میں بھی وہیں آ جاؤں گا اور جب تک اس حبشی کا پتہ نہ چلے فلیٹ بند رہے گا۔ میں ذرا اس ہاتھی حبشی کی تلاش کا حکم ٹائیگر کو دے دوں، عمران نے جوزف کو حکم دیتے ہوئے کہا اور جوزف نے سر ہلا دیا۔ عمران نے احکامات دے کر اندرونی کمرے کی طرف قدم بڑھائے تاکہ فون پر ٹائیگر کو اس حبشی کی تلاش کا حکم دے سکے۔ اسے یقین تھا کہ جلد ہی اس حبشی کا پتہ چل جائے گا کیونکہ اس جیسا آدمی کسی کی نظروں سے نہ چھپ سکتا تھا۔ اس نے سیکرٹ سروس کا فی الحال استعمال نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ راشیل نے پاکیشیا کے دارالحکومت پہنچتے ہی سب سے پہلے یہاں کے 4 سٹار ہوٹل میں کمرہ بک کرا لیا اور پھر کمرے میں اپنا سامان رکھنے کے بعد اس نے بڑے اطمینان سے غسل کیا۔ 2 جام شراب کی پینے کے بعد وہ بالکل تازہ دم ہو گیا۔ اس نے لباس بدلا اور اس کے بعد اس نے اپنا بیگ کھولا اور اس میں موجود کیمرہ نکال کر بغل میں لٹکا دیا۔ بیگ کے خفیہ خانے سے اس نے مخصوص قسم کا کارڈ نکال کر جیب میں ڈال دیا۔ یہ کارڈ ایکریمیا کے سب سے بڑے اخبار ناراگ ٹائمز کا جاری کردہ خصوصی کارڈ تھا۔ یہ کارڈ اسپیشل قسم کے رپورٹروں کو جاری کیا جاتا تھا جو انتہائی اہم شخصیات کے انٹرویو لیتے تھے۔ راشیل کمرہ بند کر کے لفٹ کے ذریعے ہال میں آیا اور پھر بڑے اطمینان سے چلتا ہوا ہوٹل کے باہر پہنچ گیا۔ جلدی خالی ٹیکسی اس کے قریب آ کر رکی اور راشیل ٹیکسی ڈرائیور کو کنگ روڈ کا کہہ کر پچھلی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ ڈرائیور نے سر ہلاتے ہوئے گاڑی آگے بڑھا دی۔ راشیل ارد گرد کے ماحول کا دلچسپی سے جائزہ لینے میں مصروف ہو گیا۔ ہم کنگ روڈ پہنچ گئے ہیں جناب، ڈرائیور نے تھوڑی دیر بعد بیٹھے ہوئے راشیل سے مخاطب ہو کر کہا۔ اوہ ٹھیک ہے، کسی کیفے کے سامنے ٹیکسی روک دو، راشیل نے کہا اور ڈرائیور نے سر ہلا کر گاڑی ایک طرف موڑ دی۔ پھر اس نے ایک کیفے کے سامنے ٹیکسی روک دی۔ راشیل نے نیچے اتر کر اسے کرایہ دیا اور ٹیکسی کے آگے چلے جانے کے بعد اس نے ارد گرد کا جائزہ لیا۔ پھر اس کی نظریں کیفے کے بالمقابل بنے ہوئے 2 منزلہ فلیٹس پر جم گئی اور چند لمحوں کی کوشش کے بعد اسے ایک فلیٹ پر لگا ہوا 200 نمبر بھی نظر آ گیا۔ راشیل بے اختیار مسکرا دیا کیونکہ وہ منزل مقصود پر پہنچ گیا تھا۔ وہ سڑک پار کرنے کے لیے آگے بڑھا ہی تھا کہ اچانک اسے سیڑھیوں پر ایک گرانڈیل حبشی نیچے اترتا نظر آیا۔ ایک لمحے کے لیے تو راشیل چونک پڑا کیونکہ پہلی نظر میں وہ یہی سمجھا کہ نیچے آنے والا جوانہ ہے، مگر پھر غور سے دیکھنے میں اسے معلوم ہوا کہ وہ جوانہ تو نہیں ہے مگر ہے اسی قبیل کا آدمی۔ راشیل اسے دیکھتا رہا۔ اس حبشی نے ایک ٹیکسی روکی اور پھر اس میں سوار ہو کر وہ آگے بڑھ گیا۔ راشیل اس کے جانے کے بعد آگے بڑھا اور سڑک کراس کر کے فلیٹ کے سامنے پہنچ گیا اور پھر وہ وہیں کھڑا یہ سوچ ہی رہا تھا کہ فلیٹ کے اوپر جائے یا وہیں کھڑا رہ کر اوپر سے آنے والوں کا جائزہ لے کر۔ چند لمحوں بعد اس نے ایک نوجوان کو سیڑھیاں اترتے دیکھا اور اس نوجوان کو دیکھتے ہی اس کی آنکھوں میں چمک سی لہرا اٹھی۔ آنے والا یقیناً علی عمران تھا کیونکہ اس کی شکل اس کی جیب میں رکھی ہوئی تصویر کے عین مطابق تھی۔ علی عمران نیچے اتر کر سائیڈ میں کھڑی ہوئی کار کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ ابھی عمران کار کے قریب پہنچا ہی تھا کہ راشیل نے اسے آواز دی۔ جناب میری ایک بات سنیے، راشیل نے عمران کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ فرمائیے، عمران نے مڑ کر راشیل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ رک گیا۔ میں ایکریمیا سے آیا ہوں، ناراگ ٹائمز کا مستقل نمائندہ ہوں، راشیل نے اس کے قریب پہنچ کر اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی اس نے اسپیشل کارڈ بھی عمران کو دکھا دیا۔ بڑے غلط سے اخبار کے نمائندے ہیں آپ، جنہیں نام رکھنا ہی نہیں آتا، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اوہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، راشیل نے الجھتے ہوئے لہجے میں کہا۔ میرا مطلب تھا کہ ناراگ ٹائمز کی بجائے ناگ ٹائمز اخبار کا نام رکھ دیا جاتا تو زیادہ اچھا لگتا، عمران نے بڑے معصوم سے لہجے میں جواب دیا اور راشیل اس کی بات پر بے اختیار ہنس پڑا۔
آپ ہنس رہے ہیں، جبکہ ہمارے ہاں سب سے بڑا پرابلم ناک ہی ہے۔ ذرا سی بات پر ناک کٹ جاتی ہے اور ہماری ساری زندگی اس ناک کو کٹنے سے بچانے کی جدوجہد میں گزر جاتی ہے۔ عمران نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، اوہ، پھر تو واقعی نام یہی ہونا چاہیے۔ بہرحال میں اخبار کی بورڈ کو آپ کی تجویز ضرور لکھ کر بھیجوں گا۔ فی الحال میرا ایک مسئلہ حل کر دیجیے، مہربانی ہوگی۔ راشیل نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، معاف کیجیے، میرے پاس زیادہ رقم نہیں ہے، اگر 10-5 روپے میں آپ کا گزارا ہو سکتا ہے تو پھر ٹھیک ہے۔ عمران نے بے اختیار اپنی جیبیں ٹٹولتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر ندامت کے ایسے تاثرات ابھر آئے تھے جیسے وہ اپنی غربت پر بے حد شرمندہ ہو۔ ارے نہیں، مجھے رقم نہیں چاہیے، میں نے ایلم روڈ جانا ہے، مگر یہاں کوئی ایلم روڈ کو جانتا ہی نہیں۔ کئی ٹیکسی ڈرائیوروں سے بات کر چکا ہوں مگر وہ اس روڈ کو جانتے ہی نہیں۔ راشیل نے جان بوجھ کر ایک غلط نام لیتے ہوئے کہا، ایلم روڈ؟ مگر اس نام کی کوئی روڈ کم از کم اس شہر میں تو نہیں ہے۔ عمران نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، اوہ، مجھے تو یہی بتایا گیا ہے اور میرا وہاں پہنچنا بھی ضروری ہے۔ راشیل نے الجھے ہوئے لہجے میں بتایا، ہو سکتا ہے کسی مسافاتی کالونی میں اس نام کی روڈ قائم کی گئی ہو۔ آپ کو پوسٹ آفس سے اس کے متعلق صحیح معلومات مل سکتی ہیں۔ اگر آپ کہیں تو پوسٹ آفس تک میں آپ کو ڈراپ کر دوں۔ عمران نے کہا، اوہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے صحیح جگہ بتائی، وہاں سے صحیح معلومات مل سکیں گی۔ راشیل نے خوش ہوتے ہوئے کہا اور پھر عمران نے اسے ڈرائیور کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ پھر راشیل کی وہاں بیٹھتے ہی وہ خود بھی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا اور اس نے کار سٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی۔ میرا نام مارٹن ہے، اور آپ؟ راشیل نے اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا، میرے ماں باپ نے میرا نام علی عمران رکھا ہوا ہے۔ میں تو کئی بار کہہ چکا ہوں کہ نام بدل دیں اور کوئی اچھا سا نام رکھیں، جیسے اللہ بخش، اللہ وسایا وغیرہ، مگر وہ مانتے ہی نہیں۔ عمران نے جھیمتے ہوئے کہا اور جیسے وہ اپنے نام پر شرمندہ ہو۔ اوہ، عمران اچھا نام ہے، راشیل نے مسکراتے ہوئے کہا اور اس کے ساتھ ہی کیمرے کا کیس کھولنا شروع کر دیا۔ چلو شکر ہے آپ کو پسند آ گیا، ویسے آپ کا نام مجھے پسند نہیں آیا۔ بھلا مارٹن بھی کوئی نام ہے؟ یعنی ایسی مار جس سے ٹن کی آواز نکلے۔ عمران نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا، آپ بے حد دلچسپ آدمی ہیں عمران صاحب۔ راشیل نے کھل کر ہنستے ہوئے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے کیمرہ باہر نکال کر اس سے یوں چھیڑخانی شروع کر دی جیسے وہ اسے چیک کر رہا ہو۔ عمران کی کار مختلف سڑکوں سے گزرنے کے بعد ایک سنسان سی سڑک پر پہنچ گئی۔ عمران نے دراصل شارٹ کٹ کے لیے یہ سڑک منتخب کی تھی تاکہ راشیل کو جلد از جلد پوسٹ آفس پہنچا جا سکے۔ سنسان سڑک پر پہنچتے ہی اچانک راشیل چیخا، پلیز گاڑی روکیے، گاڑی روکیے۔ راشیل کے لہجے میں ایسی بوکھلاہٹ تھی کہ عمران نے بھی اچانک پوری قوت سے بریک لگا دی اور گاڑی کے ٹائروں سے ایک طویل چیخ مار کر سڑک کو پکڑ لیا۔ عمران صاحب، راشیل نے گاڑی رکتے ہی گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا اور اسی لمحے اس کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے کیمرے میں سے سرخ رنگ کی ایک لہر نکلی اور عمران کو یوں محسوس ہوا جیسے کہ اس کا تمام جسم یکدم مفلوج ہوتا چلا گیا ہو۔ باوجود کوشش کے وہ اپنے جسم کو حرکت نہ دے سکا، البتہ اس کا ذہن ہوشیار تھا۔ راشیل نے تیزی سے کیمرہ واپس باکس میں ڈالا اور باکس اس نے وہیں سیٹ پر رہنے دیا اور تار سے نیچے اتر کر دوسری طرف آ کر اس نے ڈرائیونگ سیٹ کا دروازہ کھولا اور عمران کو گھسیٹ کر باہر کھینچ لیا۔ عمران یوں سڑک پر آ گرا جیسے وہ گوشت پوست کا ایک بے چار سا لوتھڑا ہو۔ راشیل اسے بے دردی سے گھسیٹتا ہوا کار کے آگے لے گیا، پھر اس نے اسے سڑک کے عین درمیان میں لٹا دیا۔ تمہارے جیسے دلچسپ آدمی کو ختم کرنے کا دل تو نہیں چاہتا، بہرحال مجبوری ہے، راشیل نے ہاتھ چھاڑتے ہوئے قدرے افسوس بھرے لہجے میں کہا اور پھر تیزی سے مڑ کر واپس کار کی طرف چل پڑا۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھنے کے بعد اس نے سٹیئرنگ سنبھالا اور پھر کار کو ریورس گیئر میں ڈال کر پیچھے ہٹانا شروع کر دیا۔ اس کا ارادہ تھا کہ عمران اور کار کے درمیان کافی فاصلہ پیدا کر دے تاکہ خاصی سپیڈ سے کار دوڑاتا ہوا سڑک پر پڑے ہوئے عمران کو کچل سکے۔ کافی پیچھے آنے کے بعد اس نے ریورس گیئر کی بجائے پہلا گیئر بدلا اور پھر ایک جھٹکے سے ایکسیلیٹر دبا دیا۔ کار اچھل کر آگے بڑھی اور پھر تیزی سے دوڑتی ہوئی سڑک پر مفلوج پڑے عمران کی طرف بڑھتی چلی گئی۔ ایلبرٹ نے کرائے پر حاصل کردہ کار کو کنگ روڈ کے فلیٹ نمبر 200 کے سامنے روکا اور پھر دوسری سیٹ پر پڑے ہوئے بیگ کو اٹھا کر نیچے اتر آیا۔ کار کا دروازہ بند کر کے وہ بیگ اٹھائے بڑے اطمینان سے فلیٹ کی سیڑھیاں چڑھتا چلا گیا۔ ابھی چند لمحے پہلے جب وہ اپنے فلیٹ سے نکلا تھا تو اس نے ہوٹل کے کاؤنٹر سے شہر کا نقشہ حاصل کر لیا تھا، اس لیے اسے کنگ روڈ ڈھونڈنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئی تھی۔ اور پھر کنگ روڈ پر پہنچتے ہی اس نے نظریں 200 نمبر فلیٹ پر پڑ گئی تھی اور اس نے کار روک دی تھی۔ سیڑھیاں چڑھ کر جب وہ فلیٹ کے دروازے پر پہنچا تو دروازہ اندر سے بند تھا۔ اس نے کال بیل دبا دی، اندر گھنٹی بجنے کی تیز آواز اسے سنائی تھی اور پھر چند لمحوں بعد اس دروازے کے قریب آتی ہوئی قدموں کی چاپ سنائی تھی۔ پھر وہ دروازہ ایک دم کھل گیا۔ ایک شخص اسے سوالیہ نظروں سے گھور رہا تھا۔ مسٹر علی عمران سے ملنا ہے، ایلبرٹ نے اس آدمی کو غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔
وہ موجود نہیں ہیں، اس شخص نے اکھڑے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ دروازہ بند کرنے کی کوشش کی مگر ایلبرٹ نے اچانک اسے دھکا دیا، پھر اسے دھکیلتا ہوا فلیٹ میں داخل ہو گیا۔ اب اس کے ہاتھ میں سائلنسر لگا ہوا ریوالور چمک رہا تھا۔ مجھے علی عمران سے ملنا ہے، ابھی اور اسی وقت، بتاؤ وہ کہاں ہے؟ ایلبرٹ نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ریوالور کی نال اس شخص کے سینے پر رکھتے ہوئے بڑے کرخت لہجے میں کہا۔ جناب مجھے نہیں معلوم، میں تو ایک ہفتے بعد ابھی چند لمحے پہلے واپس آیا ہوں، اس شخص نے کانپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ تم علی عمران کی کیا لگتے ہو؟ ایلبرٹ نے پوچھا۔ میں ان کا باورچی ہوں جناب سلیمان، میرا والد بیمار تھا اس لیے میں چھٹی لے کر گاؤں چلا گیا تھا، ابھی تھوڑی دیر پہلے آیا ہوں۔ تو فلیٹ خالی تھا، صاحب کہیں گئے ہوئے ہیں، سلیمان نے وضاحت کرتے ہوئے جواب دیا۔ عمران واپس آئے تو اسی فلیٹ میں ہی آئے گا؟ ایلبرٹ نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں جناب، آئیں گے تو یہی، مگر یہ معلوم نہیں کہ کب آئیں گے، سلیمان نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، تم اپنا منہ دوسری طرف کر لو، میں واپس چلا جاتا ہوں، ایلبرٹ نے اس بار نرم لہجے میں کہا، اور سلیمان نے اس کے واپس جانے کا سن کر تیزی سے اپنا رخ بدل دیا، مگر دوسرے لمحے اس کے سر پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ ایلبرٹ نے اس کے گھومتے ہی تیزی سے ریوالور کو نال سے پکڑا اور پھر ریوالور کا دستہ پوری قوت سے سلیمان کے سر پر مار دیا۔ پہلی ضرب ہی اتنی قوت سے لگی تھی کہ سلیمان کے لیے کافی ثابت ہوئی، اور سلیمان آٹے کی بوری کی طرح فرش پر ڈھیر ہوتا چلا گیا۔ ایلبرٹ نے تیزی سے ریوالور جیب میں ڈالا اور پھر مڑ کر سب سے پہلے دروازہ بند کر دیا۔ دروازہ بند کر کے اس نے بیگ کھولا اور اس نے کے ایک خانے میں رکھی ہوئی ایک پتلی سی پتی نکال کر اس نے اس کمرے کے اندرونی دروازے پر رکھے ہوئے پائیدان کے نیچے رکھ دی۔ پتی کو پائیدان کے نیچے رکھنے سے پہلے اس نے پتی کا ایک کونا بڑی احتیاط سے ذرا سا موڑ دیا تھا۔ یہ ایک انتہائی خطرناک بم تھا، جیسے ہی پائیدان پر زور پڑتا پتی کا مڑا ہوا حصہ سیدھا ہو جاتا اور اس کے ساتھ ہی بم پھٹ پڑتا، اور یہ بم اتنا خوفناک تھا کہ پورا فلیٹ یقیناً تباہ ہو جاتا۔